हेलो अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी, जी अपना वालेकुम नाम सलाम। बताएं, आपका नाम क्या है, कहाँ से बोल रहे हैं? मोहम्मद फारूक है, ये बहावल नगर से, ये बावल हसन नगर से। बहावल नगर। फरमाएं, क्या पूछना चाहते हैं? ये अपने कास्टर के लिए जो है ना, हमने मालूमात देनी थी, ये हरिंडी की निकाज के लिए ना, हाँ जी। बहावल नगर, जिला डिस्ट्रिक्ट बहावल नगर में। हाँ जी। तो उसके लिए मतलब मैंने कहा था कि एक तो हमें उसके बीच की जो है ना वो मालूमात देनी थी, और दूसरा प्रोग्राम मैंने सारा आपका जो है ना उस पे यूट्यूब पे बड़ी तफसील से मैंने देखा हुआ है, सुना भी है अच्छी तरीके से। अच्छा। हाँ, तो इसका जो मौसम है, ये जून जुलाई में इसका मौसम है। मेरी जान, आपने अगर प्रोग्राम पूरा देखा है तो आप भावलपुर ख़ास तौर पे और चोलिस्तान के जो रेतले इलाके हैं उनके लिए स्पेशली मैंने आपको बताया हुआ है कि कब लगना है। और वैसे तो इसकी काश्त जो होती है ना, ये होती है मार्च से लेके अप्रैल के आखिर तक। अच्छा। ये मुकम्मल कर लेनी चाहिए। आज अच्छा, आज अप्रैल की कितनी तारीख है? आज अप्रैल की होगी गलबन मेरे ख्याल में 20 तारीख है गलबन मेरे ख्याल में। गलत है, आपको गालबन गलत है। 18 तारीख है आज अप्रैल की। ठीक जी है। जी और ये आज हफ्ता का दिन है, सैटरडे है। और हाँ वक्त जी हो गया इस वक्त 8:24। जी जी, बिल्कुल ठीक ईशा है। की अजान अभी अभी हुई है। तो हाँ जी हाँ जी। मैं इमरजेंसी कॉल्स ले रहा हूं, लेकिन मेरी जान मैं हाजिर हूं आपके लिए। आपको मैं अर्ज कर दूं, मार्च से लेके अप्रैल के आखिर तक मैं कहता हूं कि बावलपुर डिवीजन के चोलिस्तान के रेतले और दीगर इलाके जो हैं वो इसकी काश्त को मुकम्मल कर लें अप्रैल के आखिर तक। अच्छा, इसमें फिर एक जून जुलाई का भी जिक्र आता है वो। वो दूसरी, वो बारिशों के बाद अगर करना है तो वो जो जिक्र आता है मैं आपके लिए बता रहा हूं। ठीक है, जो मैंने ठीक है। कहा हुआ है। तो वो ये प्लीज आप वो देख लें। और दूसरे इलाकों के लिए जून जुलाई भी होगा। नहीं, हमारे इस इलाके में भी जून जुलाई में अगर काज करें तो हो सकती है ये। ये हाँ, दूसरी मॉनसून की बारिशें हैं उनसे पहले पहले। ये तो हम लोग खादों का इस्तेमाल मैं कहता रहता हूं कि उनको ये कर लें, लेकिन इसका मेरी जान, इसका जो बहुत ज्यादा रिसर्च हुई है उसके लिहाज से ये मैं कह रहा हूं कि क्योंकि ये अभी अभी वहाँ गंदम थी ना, अभी हमने गंदम की कटाई और सरसों की कटाई से फारग हुआ है वहाँ। नहीं, लेकिन आपाश इलाका जो है, अगर आपका आपाश उससे इलाका, हमारे से हमारा आबादी वाला तो है। फिर कोई मेरी पानी मसला ही कोई मेरी नहीं है। पानी है। उसके हाँ लिए जी मेरी यार सुन लेना, जी जी जी। ये मैं चोलिस्तान का वो इलाका बता रहा हूँ जो आप जहाँ पानी नहीं, आपाश नहीं है। नहीं नहीं नहीं, हमारा नहरी पानी है तो अल्हम्दुलिल्लाह। नहरी पानी अगर है तो उसके लिए तो जुलाई से अगस्त तक वो अच्छा, बेहतरीन वक्त है उस वक्त। तो ये जुलाई अगस्त में काज करेंगे तो ये आगे फसल कितने मौसम में पक के तैयार हो जाएगी फसल एंड में? तो वो गिन लेना 100, 120, 100। 20 दिन, हाँ, दिन कर लें। 4 महीने बनते हैं, 3 महीने। वही ना, 3 साढ़े 3 महीने बन जाएंगे तो आप कर लें हाँ। बिस्मिल्लाह करके। अच्छा, तो डॉक्टर साहब इसकी मालूमात ये देनी थी कि ये गंदम की बनिस्बत या कपास की बनिस्बत, जो कि हमारे यहाँ कपास को ना कीड़ा लग जाता है और स्प्रे नहीं, पानी इसको पड़ती है। कीड़े जो है ना, इसको कीड़े और बीमारियां जब इनकी हम देखते हैं तो इस पे तेला और सफेद मक्खी, उसका जरूर इसका अटैक होता है। और एक वो तकलीफ होता है बालदार उसकी। सुंडी या इसकी डोडी जो होती है ना, उसकी डोडी की सुंडी और बालदार सुंडी, हेरी कैटरपिलर उसको हम कहते हैं, उनका आप वो इसका होता है। और दूसरा, नीचे इसकी जड़ों में ना दीमक का कंट्रोल भी करना पड़ता है हमें। अच्छा, तो डॉक्टर साहब आपको तो मालूमात होगी कि ये फी एकड़ जो है ना इसकी कितनी पैदावार है, और कम से कम जो है। मेरी जान, जो इसकी तरक्की दादा अकसाम है ना, जी, उनसे तो आप 15 से नयाब ले, गोल्ड जो है, नयाब गोल्ड मेरी सुन, आपका अक्सर जिक्र आता है, नयाब गोल्ड मेरी का। जान सुन लेना। जी जी अगर आप तरक्की दादा अकसाम इसमें लगाएंगे
تو 15 سے 20 من فی ایکڑ پیداوار یہ ان کی صلاحیت ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اس کا موسم میں ریٹ کیا ہوتا ہے؟ اب میں آپ کے پاس آپ کی منڈی کا مجھے نہیں پتا کہ کہاں ہے اور کتنا ریٹ ہے. میری بات سن لیں میں اس وقت ایمرجنسی کالز لے رہا ہوں. اگر آپ مجھے کہیں گے نہیں جی مجھے آ کے یہ بتائیں کہ میرے گھر کا نمبر کیا ہے, میں کدھر رہتا ہوں, یہ تو اب آپ کو پتا ہے نا. اب منڈیوں کا ریٹ مجھے نہیں پتا, آپ مجھے ٹیکنیکل کوشچن کرنا ہے تو وہ کریں. ٹھیک ہے سر, میں سمجھ گیا آپ کی بات کو. ٹھیک ہے, اگر ایمرجنسی میں نے پھر بھی آپ کی کال لے لی ہے میری جان, میں ایمرجنسی کا, لیکن کوئی بات نہیں. آپ جولائی اگست بہت دور ہے ابھی تو. جب اگر آپ نے کب کرنی ہے, ابھی تو نہیں کرنی اپریل میں. نہیں سر, آپ جو آپ اپریل تو ختم ہو گیا نا, آپ جولائی میں کر لیں یا جون کے اینڈ میں کر لیں. اور جولائی اگست میں کتنے مہینے ہیں ابھی؟ 3 مہینے ابھی. تو 3 مہینے میں اگر اللہ نے مجھے زندہ رکھا تو سوال کر سکتے ہیں. ایمرجنسی تو نہیں ہے نا؟ نہیں. تو پھر ایمرجنسی میں نے کہا نا, میں تو ایمرجنسی کہا تھا. اگر کسی کی بھینس مر رہی ہے, کوئی یہاں آپ کی فصل پہ اٹیک ہو گیا ہے, اگر سفید مکھی کا, تیلے کا, یا بالدار سنڈی کا, یا دیمک کا, اس کا پوچھ سکتے ہیں کہ جی اس وقت ہماری تباہ ہو رہی ہے. آپ ہم نے تو فرسٹ ٹائم یہ پروگرام کر رہے ہیں, اس لیے آپ سے معذرت چاہتے ہیں, اس لیے آپ کو تکلیف. میری جان میں روزانہ 11 بجے سے 1 بجے تک کالز لیتا ہوں, جو پاکستان, انڈیا, بنگلہ دیش سے لوگ کالز کرتے ہیں. اب افغانستان سے بھی شروع, اور پھر 4 سے 5 میں لیتا ہوں کالز یورپ کے لیے اور اوورسیز کے لیے. اس وقت اوورسیز والے بھی نہیں کر رہے نہ یورپ والے, ان کو پتا ہے کہ 4 سے 5. اس وقت میں لیتا ہوں ایمرجنسی کا مطلب ہے ایمرجنسی. میں سمجھ گیا ہوں. ٹھیک ہے سر, بہت بہت شکریہ. کیا نام کیا ہے آپ کا, کہاں سے بول رہے ہیں؟ محمد فاروق, ارون آباد, باول نگر. پلیز آئندہ خدا کے لیے اس طرح کے سوال, میری بات سنیں نا, یہ قیمتیں جو ہیں نا کہ کتنے کی بکے گی, میں نے آپ کو پیداوار بتا دی کہ اتنی پیداوار ہو سکتی ہے. اگر آپ اس کے علاوہ کوئی پوچھنا چاہتے ہیں, اب مجھے تو نہیں پتا کہ اس کی دوائیوں کی کتنی قیمت ہے, اور وہاں آپ کے گھر جانے کے لیے کتنا پیسے چاہیے مجھے. اور محترم ٹھیک ہے, آپ صحیح فرما رہے ہیں. اصل میں نا وہ لوگ کچھ یوٹیوب پہ بتاتے جی 1 لاکھ, وہ لوگ جو ہیں وہ میری جان وہ کاروبار کرتے ہیں. میں کاروبار نہیں کر رہا, میں اللہ واسطے کی خدمت کر رہا ہوں. ہاں جی, میں آپ کی بالکل پہلے وہ آپ ہیڈ پہ حدیث بیان کرتے ہیں. بالکل الحمدللہ, یعنی اس لیے میں نے کہا کہ ہم ماشاءاللہ جو بھی مشورہ دیں گے وہ فی سبیل اللہ اور اللہ کی رضا کی. تو اسی لیے میں پیسوں کے جھنجٹ میں نہیں پڑتا. مجھے اگر پتہ لگا تھا کہ اتنے روپے آپ ساگوان سے کما سکتے ہیں تو وہ میں نے بتا دیا کہ اتنے آپ 19 کروڑ. اور اللہ تعالیٰ کرے آپ کو مل جائے, کیونکہ دنیا بہت اس وقت رش بہت ہوتا ہے. اوکے, اللہ حافظ. اس پروگرام کا اختتام اس حدیث مبارک پر کر رہا ہوں. ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب میں اپنے کسی مومن بندے سے اہل دنیا میں سے اس کے کسی عزیز کی روح قبض کر لیتا ہوں, پھر وہ اس پر صبر کرتا ہے اور ثواب کی امید کرتا ہے, تو اس کے لیے جنت کے سوا میرے پاس کوئی اجر نہیں ہے. میں بخاری سے کوٹ کر رہا ہوں. دعاؤں میں یاد رکھیں. فی امان اللہ. پاکستان, ہندوستان اور بنگلہ دیش سے کالز جمعہ کے سوا روزانہ صبح 11 سے دوپہر 1 بجے تک لی جائیں گی, اور یورپ اور بیرون ممالک سے کالز شام 4 بجے سے 5 بجے تک لی جائیں گی. ان اوقات پر 0333
5121-879 پہ ڈاکٹر اشرف صاحبزادہ سے رابطہ کریں۔ شکریہ۔